परवान डिजिटल का प्रोग्राम खबरों से आगे में मैं हूं अल्लाह बख्श राठौर। और आज हम बात करेंगे करप्शन के हवाले से और गैरकानूनी जो भर्तियां हैं या प्रमोशंस जो है इनके हवाले से हम बात करेंगे। और आज हम बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में एक ऐसी तरक्की जो गैरकानूनी तरीके से हुई है उसके हवाले से जो है आपको बताने की कोशिश करेंगे। और इस हवाले से हमारे साथ सीनियर सहाफ़ी और परवान के जो इन्वेस्टिगेशन एडिटर हैं अफजल बलूच साहब, वो हमारे साथ मौजूद हैं। तो मैं गुजारिश करूँगा अफजल बलूच साहब को कि वो बताएं कि आखिर माजरा क्या है और ये तरक्की किस तरह हुई है। जी, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और ये रिलेवेंट भी है, इसलिए कि गुज़श्ता दिनों 6-7 जूनियर और सीनियर क्लर्क्स को प्रमोट किया गया एज सब रजिस्ट्रार। उसमें जो बहुत हैरत की बात है वो ये है कि मुमताज़ हुसैन भगत नामी एक शख्स जो कि सीनियर क्लर्क थे, उनको प्रमोशन दी गई। उस पर खुद बोर्ड ऑफ रेवेन्यू के नचला स्टाफ और दीगर जो जिनके साथ अख्तलफी है वो परेशान है कि प्रमोशन हुआ कैसे। कि देखा जाए तो मुमताज़ भगत जो है एक बहुत ही शातिर किस्म के इंसान है और जिस तरह से इनकी प्रमोशन हुआ है वो काबिल कबूल नहीं है, मशकूक कहें, इससे मशकूक हो चुका है। उसकी वजह ये है कि इनकी डिग्रियां अगर चेक की जाएं वो आपको जाली नज़र आएंगी, और इसकी बैकग्राउंड चेक किया जाए तो ये खुद अपने भाइयों को भी लताड़ देता है, उनके साथ भी इनके इख्तलाफात हैं। और तो और अपने फैमिली के जो मेम्बरान हैं, खवातीन मेंबर, उनको भी नहीं बख्शता। जी, ये जी पोजीशन जी है। जी बलूच साहब, ये बताएं कि प्रमोशन जो उनका हुआ है उसका प्रमोशन लिस्ट में नाम कहाँ था और किस तरह से वो आउट ऑफ टर्न हुआ है या गैर कानूनी तौर पे हुआ है, क्या हुआ है, भाई मतलब देख, हुआ क्या है। जी बात तो ये है कि सर ये आउट ऑफ टर्न की बात आप नहीं करें, क्योंकि बोर्ड ऑफ रेवेन्यू में करप्शन की भरमार लगी हुई है। जिसके पास पैसा ज़्यादा है वो जल्दी प्रमोट हो जाता है, लीगल या इलीगल। ना उनके सर्टिफिकेट चेक किए जाते हैं, ना उनका क्रेडेंशियल चेक किया जाता है, पैसे की बुनियाद पे प्रमोशन होती हैं। और SMBR सैयद खालिद हैदर शाह जो है वो खुद बज़ात खुद बहुत ही नफीस इंसान है, लेकिन जो निचला स्टाफ है जो लिस्टें बनाते हैं, जो उनके प्रमोशन की लिस्टें बनाते हैं, उनमें काफ़ी करप्शन का रेशो बहुत ज़्यादा है। इस वजह से इसकी प्रमोशन हुई। प्रमोशन होना नहीं चाहिए। अगर इनकी डिग्रीज चेक की जाएं तो उसमें आपको डाउट नज़र आएगा। जिस आदमी का क्रेडेंशियल नहीं है, जो फैमिली के अंदर वो एक फड्डेबाज किस्म का, वो चीटर किस्म का इंसान कहलाया जाता है, वो कैसे प्रमोट हुआ, खुद उसके फैमिली के मेम्बर परेशान है। अगर ये कहता है कि भाई खबरें कहाँ से आ रही, तो खबरें पे आपके अपने फैमिली के लोग पहुंचा रहे जर्नलिस्टों को। आप कहाँ हैं? आप किसी पे शक करते हो तो गलत करते हो। किसी पे आप पहले अपने भाइयों से तो झगड़ा खत्म करें, जिनकी प्रॉपर्टीज आपने कब्जे किए हैं, जिनमें आपने सीनियर सिविल जज के पास सक्कर में या गोटकी में कहीं आपने वो, अभी आपको जो मेमो मिलेगा उसमें देख लें कि केसेस इन्होंने की हैं। ये किसी को मानता ही नहीं है, किसी की बात सुनने को तैयार नहीं है। और ये जब प्रमोट होके सब रजिस्ट्रार बनेगा तो ये तबाही मचा दे, क्योंकि एक ऐसा भी डॉक्यूमेंट इनके जुमरे में आता है कि वली मोहम्मद शेख जो सब रजिस्ट्रार थे, उनसे भी इन्होंने जाली डॉक्यूमेंट करवाए, उनका भी करियर खत्म कर दिया इसने। इस किस्म का इंसान है। अच्छा, ये जो प्रमोशन इसका हुआ है एज अ सभी रजिस्ट्रार हुआ है और वो किस पोजीशन पे थे, कहाँ से इसका प्रमोशन किस किस पोजीशन पे हो गया है। भाई ये जो पहले थे सीनियर क्लर्क, सीनियर क्लर्क से अपग्रेड होकर ये सब रजिस्ट्रार मतलब ये नॉमिनेट हुए हैं। लेकिन इसमें काफ़ी कंफ्यूजन है, खुद अफसरान भी परेशान है और खुद सब रजिस्ट्रार भी डिस्टर्ब है कि इसका प्रमोशन हुआ कैसे। टैलेंट इसी नहीं है, खानदान में इसके झगड़े चल रहे हैं, भाइयों की प्रॉपर्टी इसने कब्जे की है, किसी को आगे आने नहीं देता, इसके क्रेडेंशियल्स डाउटफुल है, इनका बिहेवियर ठीक नहीं है। अब ये कि अगर इनके बैकग्राउंड में जाएं कि जो शख्स अपने बाप को घर से निकाल के धक्का दे, जो अपनी माँ को मॉडल कॉलोनी में घर से निकाल के धक्का दे बेइज्जत करे, जो अपनी वाइफ को संभाल नहीं सके, उसके लिए कुछ ऐसे लफ्ज़ें कही जाती हैं जिसको मैं वी लॉग में बताने नहीं चाहता। सिंध की सकाफत ये नहीं कि उनके ख़वातीन के बारे में कुछ बोलूं, लेकिन ओवरऑल इनका क्रेडेंशियल ठीक नहीं है। और ये जब कोई अखबार में कोई खबर छपती है
تو یہ اتنے خوفزدہ ہو جاتا ہے اور اتنے ٹیلیفون کر کے ٹیلیفون کا تانتا بندہ رہتا ہے کہ بھائی یہ نہیں کرو یہ نہیں کرو، اور ہر آدمی اس کو اچھا آدمی سمجھتا ہے اس لیے کہ یہ دیہڑی بھی دیتا ہے، خرچہ بھی دیتا ہے، جعلی کام بھی کر دیتا ہے، اس لیے یہ جو سوسائٹی کا جو نیگیٹو الگا ہے وہ اس کو بہت پسند کرتا ہے. اب دیکھیے ماڈل کالونی سے فون آ رہے ہیں، کوئی کہتے ہیں میں جام صاحب کا پرسنل اسسٹنٹ ہوں، ان کو معاف کر دیں، کوئی کہتا ہے یار میں فلانے جگہ سے بول رہا ہوں، ان کو معاف کر دیں. بھائی کیا ہے، خبر چھپیے، کلیئرفائی کریں. اگر آپ کو اختلاف ہے تو کورٹ جائیں، کورٹ میں ہم پروف کریں گے کہ آپ کے کریڈینشیل کیا ہیں، آپ کے سرٹیفکیٹ کیسے ہیں، آپ کے تعلقات خاندان کے ساتھ کیسے ہیں، بھائیوں کے ساتھ کیسے ہیں. آپ بھائیوں کے پلاٹ جو آپ نے 4 قبضہ کیے ہیں، بڑے 200-250 گز کے ایک ایک بنگلہ آپ نے قبضہ کیے، وہ تو واپس کریں. پہلے اپنے آپ کو صاف تو کریں، اپنے آؤٹر سینس کو انر سینس کو ٹھیک کریں. آپ آئیں مارکیٹ میں، پروموٹ ہو جائیں، ہم کچھ نہیں بولیں گے. جو ہمیں ڈاکومنٹری ایویڈنس ملی ہیں، جو آپ کے پاس خلاف جو کمپلینیں گئی ہیں، وہ سب ہمارے پاس موجود ہیں. وہ وقتاً فوقتاً ہم بتاتے رہیں کہ قارئین کو بھی اور اپنے اخبار کے قارئین کو بھی اور یہ ناظرین کو بھی بتائیں. اچھا گلوچ صاحب، آپ نے جو خبر فائل کی ہے پروان میں، ڈیلی پروان میں، اس میں کہا ہے کہ اس کی ذہنی حالت بھی ٹھیک نہیں ہے اور وہ پریشان ہیں، اور باقی جو لوگ ہیں ان سے وہ صلاح مشورے کر رہے ہیں کہ اس صورتحال سے کیسے نکلا جائے. کیا یہ درست ہے؟ جی ہاں بالکل، کافی وہ ذہنی دباؤ کا شکار ہے، اور اس نے کافی لوگوں سے مجھے فون بھی کروایا ہے، اور ہر جگہ سے فون آ رہے ہیں کہ بھائی اللہ کے واسطے اس کو معاف کر دو، یہ اچھا آدمی ہے. اور انڈر دا رگ مجھے وہ ڈیل بھی آفر کر رہے تھے، جس کو میں نے ریجیکٹ کر دیا، کیونکہ پروان کی یہ نہ روایت رہی ہے نہ آئندہ کبھی ہوگی کہ ہم اس کے وہ 4 پیسوں کی خاطر اپنی پوزیشن کو خراب کریں، اپنے اخبار کو بدنام کریں. جو ہم نے چھاپا ہے اس میں ہم اسٹینڈ کرتے ہیں، اور اس کی تمام تر ایویڈنس ہمارے پاس موجود ہیں. یہ اگر اتنا ایماندار شخص ہے تو پہلے اپنے بھائیوں سے سیٹلمنٹ کرے، ان کے گھروں کو تو واپس کرے. ہر جگہ سے ان کے خلاف کمپلین آ رہی ہیں، اور یہ کورٹ کچہری کا رسی ہے، تو کورٹ جائیں، کورٹ میں جواب دے دیں گے. یہ بھی تو ایک آپشن ہے. کورٹ کیوں نہیں جا رہے؟ ان کو پتہ ہے کہ جب کورٹ جائے گا تو سارے ایویڈنس وہاں پیش ہوں گے، تو یہ ریورٹ ہو جائے گا، پھر یہ سیریل کلر بن جائے گا. اچھا، یہ تو بورڈ آف ریونیو ہے. ویسے آپ کا کیا تجربہ ہے؟ آپ اتنے برسوں سے جرنلزم میں ہیں، تو اس وقت جو کرپشن کی جو لہر ہے سندھ کے اندر خاص طور پہ، تو آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ بھائی دیکھیے، آپ کے پاس ایک زندہ مثال ہے ضمیر عباسی کا. انہوں نے وہ ریڈ لائن پروجیکٹ کون سے، یہ جو یونیورسٹی روڈ پہ بن رہے ہیں، اس پر کرپشن کی، اور وہ ہنستا ہوا کھلتا ہوا کلف والے کپڑے لگا کے عدالت میں پیش ہو رہے ہیں. اور ایک شخص جو اگر انہوں نے اربوں روپے فراڈ کیا ہے تو وہ اپنے افسران کو وہ 1.5 ارب روپے دے کے چھوٹ بھی سکتا ہے. جس طرح سے وہ شان سے پیش ہو رہے ہیں، اس کا مطلب ہے کرپشن کریں، پیسے کمائیں، اور بڑوں کو پیسے دیں اور انجوائے کریں. یہ پالیسی ہے. بلوچ صاحب، آپ کی مہربانی کہ آپ نے کرپشن کی ایک کہانی بتائی ہمیں، اور ہم ایک اور پروگرام کے ساتھ پھر پیش ہوں گے، اور دیکھیں گے کہ یہاں پہ کیا ہو رہا ہے سندھ میں، خاص طور پہ کرپشن کے حوالے سے. تب تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.